कभी चावल खाया? अच्छा, मैं आपसे पूछता हूँ, आप लोगों ने कभी वो काला काला क्या बोलते हैं उसको? हाँ, वो खाया? भाई क्यों नहीं खाया? हराम है। आप सब कवा खाना हराम समझते हो? अच्छा समझ लो, हमारे ये हारून भाई की एक कपड़े की फैक्ट्री है। क्या है? एक मिसाल दे रहा हूं। उनको एक जनरल मैनेजर की जरूरत पड़ी, तो सहारनपुर से एक साहब आए, कहा कि हारून साहब, हमने सुना है आपकी टेक्सटाइल मिल में एक जनरल मैनेजर का एक वैकेंसी है। आई एम इंटरेस्टेड, आई एम क्वालिफाइड, आई हैव लार्ज एक्सपीरियंस ऑफ द टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज। तो हारून मैंने कहा ठीक है, आप आ जाइए। हारून भाई ने उनको अपॉइंटमेंट दे दिया। 2 दिन के बाद हजरत मुफ्ती अशरफ रजा साहब को पता चला कि हारून भाई ने अपनी फैक्ट्री में जिस जनरल मैनेजर को रखा है वो रोज रात को कवा जुबा करके खाता है। तो मुफ्ती साहब जब हारून भाई को बोलेंगे कि हारून भाई, आपकी फैक्ट्री के जो जनरल मैनेजर साहब हैं वो रोज रात में काला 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 कौवा काट के खाते हैं, तो क्या हारून भाई उसको नौकरी में कंटिन्यू रखेंगे? निकाल डालेंगे। क्यों? कि कौवा खाने वाले को हम बुरा समझते हैं। तो 2 चीज फाइनल हुई, कौवा खाना हम हराम समझते हैं और कौवा खाने वाले को। अब गंगोही साहब से पूछिए कि ए वहाबी तबलीगी जमात के मुजद्दिद, ए वहाबी देवबंदी तबलीगी जमात के कुतुबुल इरशाद, आप क्या इरशाद फरमाते हैं? सफा नंबर 597 निकालो। 597। सवाल, जिस जगह जागे मारूफा को अक्सर हराम जानते हो और खाने वाले को भी बुरा समझते हो, तो ऐसी जगह उस कौवा खाने वाले को सवाब होगा या न सवाब होगा न अजाब? यानी रशीद अहमद गंगोही से एक शख्स ने सवाल किया कि ऐसा माहौल हो जैसे कि बम्बई का माहौल, बम्बई के माहौल में कौवा खाना क्या समझते हैं? हराम। और कौवा खाने वाले को क्या समझते हैं? बुरा। तो ये माहौल बताता है कि किसी शहर में ऐसा माहौल है कि कौवा खाना हराम समझते हो और कौवा खाने वाले को भी बुरा समझते हो, तो ऐसे माहौल में अगर कोई कौवा जुबा करके खाएगा तो उसको सवाब होगा या अजाब होगा? तो गंगोही साहब फरमाते हैं सवाब होगा। आपने कभी खाया कौवा? हमारे बाप दादाओं ने कभी खाया? हमने कभी सुना था कौवा खाना सवाब? हमारे बाप दादाओं ने कभी सुना था कौवा खाना सवाब? हमारे नगर दादाओं ने सुना, परदादाओं ने सुना? तो सरकार ने क्या फरमाया? तुम्हारे पास ऐसी ऐसी बातें लेकर आएंगे जो न तो तुमने सुनी होगी न तो तुम्हारे बाप। वो तज़किरतुन नफ्स जिल्द अव्वल। अब जब ये इबारत हम बताते हैं ना कौवा खाने की, हमने वलसाड डिस्ट्रिक्ट में एक जगह ये इबारत बताई कि रशीद अहमद गंगोही साहब ने कौवा खाने को जायज का फतवा दिया है। तो तबलीग जमात वाले क्या तालीक राविल करते हैं मालूम है? हजरत मौलाना गंगोही रहमतुल्लाह अलैह ने जो कौवा खाने का जो फतवा दिया है ना, वो अफगानिस्तान का अक्कू नाम का कौवा होता है। क्या बोलते हैं? पटेर का। अब वापस वही इबारत लो, फतावा रशीदिया पेज नंबर 597 निकालो वापस। हमने एक जगह रात में वलसाड डिस्ट्रिक्ट में यही इबारत बताई, तो ये तबलीग जमात वाले बेचारे मुंह लटकाए हुए इनके मुफ्ती साहब के पास गए कि हजरत हमने भी नहीं सुना था कौवा खाना सवाब, हलाल तो दरकिनार बल्कि सवाब। तो मुफ्ती साहब ने कहा ये हमदानी धोखा देता है। हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह ने जो कौवा हलाल बताया है वो अफगानिस्तान का अक्कू नाम का कौवा होता है। तो वो फिर अकड़े, अरे आज पकड़ेंगे हमदानी को, छोड़ेंगे नहीं, दबोच देंगे स्टेज पे यहाँ। हमारे गंगोही रहमतुल्लाह अलैह को बदनाम कर रहा है। अब दूसरे दिन आए फतावा रशीदिया को बगल में दबाकर
اور ہماری تقریر شروع تھی تو ایک شخص نے کہا کہ جناب آپ تقریر بعد میں کرنا، کل جو آپ نے جو کوے والی عبارت بتائی تھی وہ بتائیے۔ اب تیور بھی بدلے ہوئے تھے، تیز میں بول رہے تھے۔ میں نے کہا کہ ہاں بولو بولو، جتنے نزدیک آؤ گے اتنی زیادہ پیٹو گے۔ تو ہم نے یہ عبارت بتائی۔ اب آپ غور سے دیکھو، اس میں کہیں افغانستان کا نام ہے نہیں، کہیں عقب کا نام ہے، کہیں سفید کوے کا نام ہے، کہیں جنگل کے کوے کا نام ہے۔ تو میں نے کہا کہ جناب یہ فتویٰ صاف ہے کہ جس جگہ زاگے معروفہ، دیکھو یہ زاگے معروفہ ہے نا، دیکھو یہ زاگے معروفہ، اس سے مراد ہے عام کوا، جس کو ہندی میں ہم کہیں گے پرچلت کوا، فیمس کاؤ۔ کیا ہوا؟ اب آپ دیکھو غور سے فتویٰ دیکھو کہ جس جگہ زاگے معروفہ کو اکثر حرام جانتے ہو اور کھانے والے کو برا کہتے ہو، تو ایسی جگہ اس کوا کھانے والے کو ثواب ہوگا یا نہ ثواب ہوگا یا نہ عذاب۔ اس میں نے کہا جناب آپ کہیے کہیں افغانستان کا نام تو نہیں ہے؟ بولا نہیں نام نہیں ہے، وہ بات ٹھیک ہے، لیکن ہمارے گنگوہی صاحب کی مراد وہی ہے۔ واہ، مراد وہی، وہ بھی تم کو معلوم ہوگا کہ تمہارے پاس علم غیب ہے۔ دیکھو یہیں بھی پھنستے ہیں۔ ایک طرف سے تم یہ کہتے ہو کہ کسی کے دل کا حال معلوم کرنے والا کسی نبی اور ولی کے اختیار میں نہیں، اور کسی نے یہ عقیدہ رکھا کہ نبی اور ولی کسی کے دل کی بات جان لیتے ہیں تو وہ بھی آدمی مشرک ہے، تقویت الایمان کہہ رہی ہے۔ تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ گنگوہی صاحب کا مطلب یہ عقق ہے؟ نہیں وہ بات ٹھیک ہے، لیکن یہ عقق ہی مراد ہے۔ تو میں نے کہا جناب اگر عقق نہ ہو تو حرام ہے۔ دیکھو اب سمجھو، تبلیغ جماعت والے یہ دلیل کرتے تھے کہ اس فتوے میں حضرت مولانا گنگوہی نے جو کوا خانہ ثواب لکھا ہے وہ افغانستان کا اق نام کا کوا ہے۔ کیا ہے؟ تو عبارت میں تو کہیں لکھا نہیں، نہ اق لکھا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں نا عبارت کو، سرکار ہے کہیں اق؟ دیکھو میرے آقا کی تائید مل گئی، وہ میرے آقا کے جن کے تلوے ہمارے لیے سر کے تاج ہیں، جن کے مقدس تلووں کو ہم ہماری زبان سے بھی چاٹیں گے نا تو ہماری قسمت کی معراج ہو جائے گی۔ یہ وہ خانقاہ کے شہزادے ہیں کہ جن کے لیے اعلیٰ حضرت نے یہ فرمایا کہ منم امیر جہانگیر کج کلا یعنی کمینہ بندہ او مسکین گدائے آل رسول۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر۔ تو ہم نے ان سے کہا کہ اگر اق کوا نہ ہو تو بولے تو حرام ہے۔ تو ہم نے ان کو تذکرۃ الرشید کی دوسری عبارت بتائی۔ اب یہ عبارت آپ بھی دیکھ لو، کتاب کا نام ہے تذکرۃ الرشید، اس کے مصنف ہیں مولوی محمد عاشق الہی میرٹھی، جو دیوبندی جماعت کا سب سے زیادہ معتمد مورخ اور شائع کرنے والے ہیں مکتبہ شیخ زکریا مفتی اسٹریٹ سہارنپور یوپی، جلد 1 صفحہ 178 178۔ دیکھو جواب، بس یہ کوا جو ان بستیوں میں پایا جاتا ہے اگر عق نہ ہو تو بھی اس کی حلت میں شبہ نہیں۔ لکھا ہے، دیکھو پہلے پورا سوال پڑھو۔ سوال، شرع کا کیا حکم ہے کہ کوا دیسی کوا کون سا ہوتا ہے جو عام طور سے، ہاں، شرع کا کیا حکم ہے کہ کوا دیسی جو عموماً بستیوں میں پایا جاتا ہے حلال ہے یا حرام ہے؟ فقہا نے بعض مقام پر کوے کو حلال لکھا ہے اور بعض کو حرام۔ اب یہ دریافت کرنا منظور ہے کہ یہ کوا کس میں حرام سے ہے یا حلال میں؟ بینو توجرو۔ جواب، کتب فقہ میں تعین اقسام غراب میں الفاظ مختلف ہیں، مگر جب یہ فیصلہ خود کتب فقہ میں مذکور ہے کہ مدار اس کی خوراک پر ہے، بس یہ کوا جو ان بستیوں میں پایا جاتا ہے اگر یہ عقد نہ ہو تو بھی اس کی حلت میں شبہ نہیں۔